Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to new lecture of Pakistan study, which is about the written work of long questions of chapter number 4. Chapter number 4 name is History of Pakistan. प्रीवियस लेक्चर में हमने लास्ट शॉर्ट क्वेश्चन जो इलेक्शन 1970 का था वो हमने लिख लिया है, लर्न भी किया है वगैरह सब कुछ। उम्मीद है आप लोगों ने लर्न भी किया होगा। उसी की सब कुछ वो हमने लिखे हैं। शॉर्ट क्वेश्चन हमारे ख़त्म हो गए इसी चैप्टर के, जो 10 शॉर्ट क्वेश्चन थे इलेक्शन 1970 तक, तो ये हमने कर लिए। अब नेक्स्ट पेज पर आप लोग लॉन्ग क्वेश्चंस का हेडिंग दे दें, न्यू पेज से स्टार्ट करें ताकि आप लोगों को पता चले कि ये लॉन्ग क्वेश्चंस हैं। ब्लू मार्कर से ज़रा ब्रॉड लेके बड़ा लेके खूबसूरत सा पेज प्रिपेयर करें लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। फिर नेक्स्ट पेज से शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 स्टार्ट करें। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 इज अबाउट इनिशियल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान। सो राय लिखने से पहले आप लोग ये नोट करें कि मार्जिन लाइनिंग सब कुछ कंप्लीट होनी चाहिए आपकी पहले से। वो कर ले ताकि आपको फिर आसानी होगी पेज प्रिपेयर करें सब कुछ, यानी जो लवाजिमात है जो मटेरियल हैं तो आपके पास होनी चाहिए। ब्लू मार्कर, ब्लैक मार्कर, पेन सब कुछ आप कंप्लीट रखें। पेंसिल वगैरह, पुट वगैरह का इस्तेमाल अपने साथ रखें। पेज प्रिपेयर करें। पेज प्रिपेयर करने के बाद शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर दे दें। लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 जो है वो हम लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 इज अबाउट व्हाट डू यू नो अबाउट द इनिशियल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान। व्हाट डू यू नो अबाउट द इनिशियल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान की इनिशियल प्रॉब्लम्स के बारे में आप क्या जानते हैं, जो हैं वो हम बयान करेंगे। तो आप पहले ये ब्लू मार्कर से लिखें, फिर इनको अंडरलाइनिंग भी करें, डबल अंडरलाइनिंग करें, फिर आंसर का हेडिंग दे दें। फुल आंसर ANSWER आंसर का हेडिंग दे दें ब्लू मार्कर से, अंडरलाइनिंग भी करें। इंट्रोडक्शन का हेडिंग देने से पहले आपने माइंड मैप का हेडिंग देना है। माइंड मैप हेडिंग दे दें, क्योंकि हर क्वेश्चन से ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया है कि हर क्वेश्चन के आगाज़ से हम क्या करेंगे, उस क्वेश्चन का माइंड मैप बनाएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ड्रा माइंड मैप फॉर द क्वेश्चन ऑफ लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 इनिशियल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान। तो आप इनसे माइंड मैप ये हैं, इनसे कुछ आइडिया ले लें। ये इनिशियल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान मेन हेडिंग होगा, इनिशियल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान। तो इसमें क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल स्टेट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स। स्टेट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज refugees problem. We will cover the following problems in this long question. The first is that state and administrative problems. Next, refugees problem. Next, assets problem. Next, canal water problem. Next, geographical and defense problem. And next, economic problem. These are the initial problems of Pakistan from the very first day. Again I will repeat, main topic is initial problems of Pakistan. First problem is about state and administrative problems. Next is refugees problem. Next is assets problem. Next, canal water problem. Geographical and defense problem. And last is economic problem. आप इस तरह करें कि ये शेप आप तब्दील भी कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है, मैंने ऑलरेडी जितना आप खूबसूरत से बना सकते हो, आपको इजाज़त है वो आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन होनी चाहिए कि प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए, इसमें लगे कि ये बिल्कुल अट्रैक्टिव होनी चाहिए आपकी माइंड में, क्योंकि यही आपकी समरी होती है। तो यही से एग्जामिनर को, चेकर को पता चल जाता है कि स्टूडेंट ने क्या लिखा है, तो यही से वो अंदाज़ा लगाते हैं स्टूडेंट की माइंड का। तो माइंड मैप लिखने के बाद आपने इंट्रोडक्शन का हेडिंग देना है। इंट्रोडक्शन का हेडिंग दे दी ब्लू मार्कर से, डबल अंडरलाइनिंग भी करें, फिर पेन से स्टार्ट करें।
Pakistan came into being on 14 August 1947. 14 August 1947 को black marker से highlight mean लिखें. It is an accepted fact that every newly independent state faces problems at initial stage. Unfortunately, Hindus and British were against the creation of Pakistan. Although Muslims of subcontinent got an independent state for themselves, but the hostile forces created a lot of problem for them. पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को हमारे वजूद में आया था. It is an accepted fact, ये एक accepted fact है, हकीकत है that every newly independent state, ये एक हकीकत है कि जब भी एक newly independent जो आज़ाद नया आज़ाद रियासत होता है तो वो हम ज़रूरी है वो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम का सामना उन्हें रहेगा. जो इनिशियल स्टेज, इनिशियल मीन जो इब्तिदाई स्टेज मराहिल में हो तो वो प्रॉब्लम को फेस करेगा. Unfortunately, Hindus and British were against the creation of Pakistan. बदकिस्मत unfortunately mean बदकिस्मती से जो हिंदूज और ब्रिटिश थे तो वो क्रिएशन जो पाकिस्तान की क्रिएशन थी जो बनाने था उसी के खिलाफ था, पाकिस्तान के बनाने के खिलाफ थी. Although Muslims of subcontinent got an independent state for themselves, अगरचे मुसलमानों ने जो बड़ी सगीर पाक और हिंद की जो बड़ी सगीर के मुसलमान थे तो उन्होंने अपने लिए इंडिपेंडेंट स्टेट हासिल कर लिया. बट द हॉस्टाइल फोर्स क्रिएट ए लॉट ऑफ प्रॉब्लम. लेकिन फिर भी जो हॉस्टाइल जो दुश्मन थे जो फोर्सेस थी उसने फिर भी पाकिस्तान के लिए इंतहाई प्रॉब्लम क्रिएट की बनने के बाद भी. तो उनकी का प्रॉब्लम का हम जिक्र करेंगे कि जो जो प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा इनिशियल स्टेज में पाकिस्तान को वो क्या थे. पाकिस्तान बन गया, अब उनको कुछ इनिशियल प्रॉब्लम का सामना है तो वो हम पढ़ेंगे. आप ये लिख लें. इसके बाद नया हेडिंग दे दें, एक्सप्लेनेशन का हेडिंग दे दें. व्यू मार्कर से लेके डबल अंडरलाइनिंग करें. फिर नेक्स्ट हेडिंग इनिशियल प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान का हेडिंग दे दें, डबल अंडरलाइनिंग भी करें. फिर पेन से स्टार्ट करें. पाकिस्तान फेस डिफरेंट एडमिनिस्ट्रेटिव, पॉलिटिकल, economic and social problems from the very first day. The problems were long listed, but new established country faced hardships in the achievement of her aims due to the following severe issues. Again I will repeat, Pakistan faced different administrative, Pakistan face कर रहा था different administrative इंतज़ामी problem को. Political means सियासी, economic, माशी and social problem, माशरती problem from the very first day से उनका वो problem फेस रहा. इन्हीं problem से administrative, political, economic, social जो problem है उनका सामना रहा. The problems were long listed, but this new established country faced hardships in the achievement of her aims due to the following issues. ज़्यादा है जो फेस कर रहा था, लेकिन उसमें जो हम जो पाकिस्तान जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ यानी अगर हम देखें तो यहाँ पर लॉन्ग लिस्टेड थी ये जो प्रॉब्लम्स थे. बट दिस न्यू इस्टेब्लिश कंट्री फेस हार्डशिप इन द अचीवमेंट ऑफ हर एम्स. इसे यहाँ बनाने में, इस्टेब्लिश करने में क्या उन्हें मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना रहा. जो सामना रहा तो वो कौन सी इश्यूज थी तो वो मंदरजा झील इशू है, इसके बारे में अब हम पढ़ेंगे. नंबर 1 स्टेट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स. फर्स्ट नंबर दे दें हेडिंग, ब्लू मार्कर से दे दें. स्टेट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव रियासत की जो इंतज़ामी प्रॉब्लम थी, मसाइल थी, वो हम पढ़ेंगे. एडमिनिस्ट्रेटिव मीन इंतज़ामी, यानी जो इंतज़ाम होता है उस उमूर में हमें प्रॉब्लम थी तो वो हम पढ़ेंगे. इमीडिएटली आफ्टर द पार्टीशन, स्टार्ट करें पेन से. इमीडिएटली आफ्टर द पार्टीशन हिंदू मुस्लिम राइट्स स्टार्टेड इन डिफरेंट पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट. फसादात स्टार्ट हो गई मुसलमान और हिंदू, यानी अगर पार्टीशन की फ़ौरन बाद क्या हो गई, इमीडिएटली अचानक
ہندو اور مسلمانوں کے درمیان فسادات سٹارٹ ہو گئے ان ڈفرینٹ پارٹ آف سب کانٹیننٹ کے مختلف حصوں میں. دیر واز اسٹریس کریٹ ہو گیا یہاں پر, کنفیوژن ہو گیا, اینڈ ڈس آرڈر تھا, حالات ٹھیک نہیں تھے, حالات خراب ہو گئے, ڈس آرڈر میں چلے گئے. گریٹ نمبر آف مسلم مائگریٹڈ مین ہجرت کرنا فرام انڈیا ٹو پاکستان. بڑی تعداد میں مسلمانوں نے انڈیا سے پاکستان کی طرف ہجرت کی. سملرلی لیس نہیں ہے, یہ لیک سے, سملرلی لیک میں ہائی لائٹ کر لے تو یہ ہٹا دے, پھر LAKHS. Similarly, lakhs of Hindus and Sikhs migrated to India. Migrated mean ہجرت کی, جو یہاں سے جو ہندوز تھے اور سکھ تھے تو وہ انڈیا چلے گئے, اور یہاں پاکستان کی طرف سے جو ہندو اور سکھ تھے وہ وہاں پر چلے گئے, اور وہاں سے جو انڈیا کی طرف سے جو پاکستان تھے مسلمان تھی تو وہ پاکستان کی طرف انہوں نے ہجرت کی, مائگریشن کی. Huge shifting of population create many problems for Pakistani government. Huge mean بڑا, جو زیادہ تعداد میں جو شفٹنگ ہوئی, جو ہجرت ہوئی of population mean آبادی, created many problems for Pakistani government. پاکستانی حکومت کے لیے زیادہ مشکلات کریٹ کی اسی شفٹنگ پروسیس میں. موسٹ آف کلرکس, جو کلرکس تھے, جو بابو تھے, کلرکس تھے, آفیسرس تھے, ڈاکٹرس تھے, ٹیچرس اینڈ ایکسپرٹ آف ادر ڈپارٹمنٹ. موسٹ آف دا کلرکس, آفیسرس, ڈاکٹرس, ٹیچرس اینڈ ایکسپرٹس آف ادر ڈپارٹمنٹ مائگریٹڈ ٹو انڈیا. تو جو ڈاکٹرس تھے یا کلرکس تھے, آفیسر تھے, اس میں جو ایکسپرٹ تھے دوسری ڈپارٹمنٹ کی, تو انہوں نے کدھر ہجرت کی, انڈیا کی طرف. تو ہمیں کیا سامنا رہا, the country faced deficiency of technical people in different walks of life, and this was not an easy job for the government to overcome the deficiency. تو جو کنٹری تھی اسے سامنا رہا ڈیفیشنسی میں کمی کا, کن لوگوں کا, ٹیکنیکل پیپل کا. کیوں؟ کیونکہ وہ جو ڈاکٹر تھے, آفیسر تھے, کلرک تھے, تو انہوں نے انڈیا کی طرف ہجرت کی. In different walk of life, and this was not easy job for the government to overcome the deficiency. اور یہ گورنمنٹ کے لیے آسان کام نہیں تھا کہ وہ اس ڈیفیشنسی کو کم کرے. آپ اس بلیک مارکر سے ٹیکنیکل پیپل یہ ہائی لائٹ کریں بلیک مارکر سے. یہاں سے ایک دو تین نام ڈاکٹر اور آفیسر کا نام بھی بلیک مارکر سے ہائی لکھ لے تاکہ پتہ چل جائے کہ کون کون. زیادہ نہ لے کہ بس یہ دو بھی کافی, آفیسر اور کلرک بلیک مارکر سے لکھیں. Again I will only read this paragraph. Listen. State and administrative problems. Immediately after the partition, Hindus Muslim rights started in different parts of the subcontinent. There was stress, confusion and disorder. Great number of Muslims migrated from India to Pakistan. Similarly, lakhs, LAKHS, lakhs of Hindus and Sikhs migrated to India. Huge shifting of population created many problems for Pakistani government. Most of clerks, officers, doctors, teachers and experts of other departments migrated to India. The country faced deficiency of technical people in different walks of life, and this was not an easy job for the government to overcome the deficiency. Next heading دے دیں refugees problem. مہاجرین کا مسئلہ جو تھا وہ بھی تھا. The most bothering problem was accommodation of refugees. جو accommodation تھی refugees کی وہ bothering important problem, جو serious problem کا سامنا کرنا پڑا رہا تو وہ refugees کی accommodation اور rehabilitation تھی. From the very first day, around 65 lakhs of Muslims migrated from India to Pakistan. جو 65 لاکھ تھی, یہ ہائی لائٹ کرے بلیک مارکر سے, 65 lakhs
وہ جو مسلمان تھے انہوں نے مائیگریشن کی فرام انڈیا ٹو پاکستان. انڈیا کی طرف سے جو آئے تھے یہاں پر وہ کتنے تھے؟ وہ 65 lakhs تھے. It was too difficult for newly independent country to provide shelter, jobs, food, medicine, etc. to such huge number of people. Government did its best to accommodate them in temporary camps and provide them necessities of life. The most bothering problem was accommodation of refugees. Around 65 lakhs 65 lakh کو آپ بلیک مارکر سے لکھ لیں جو انڈیا سے پاکستان کی طرف آئے تھے. It was too difficult for the newly independent country to provide. یہ بہت مشکل کام تھا نیولی انڈیپینڈنٹ کنٹری کے لیے کہ وہ ان لوگوں کو شیلٹر پرووائڈ کریں, جابس پرووائڈ کریں, فوڈ پرووائڈ کریں, میڈیسن ایٹسٹرا ٹو سچ ہیوج نمبر آف پیپل. زیادہ نمبر جو بڑی نمبر تعداد میں ہیں ان کو خوراک کی فراہمی. یہ اس وقت حکومت کے لیے بہت بڑا کام تھا, بہت مشکل کام تھا. Government did its best to accommodate them in temporary camps and provide them necessities of life. گورنمنٹ نے جتنا بیسٹ ہو سکا ان کو اکوموڈیٹ رکھا. کہاں پر رکھا اکوموڈیشن کی؟ ان کو ٹیمپرری کیمپس لگائے گئے کراچی میں, مختلف جگہ پر ان کے لیے کیمپس لگائے گئے, ہیم میں لگائے گئے تاکہ وہ وہاں پر کرنا گھر تھا 20 سر و سامانی کے عالم میں وہ انڈیا سے پاکستان کی طرف آئے تھے. اور اینڈ پرووائڈ دیم نیسیسٹیز آف لائف, جو ضروریات زندگی ہے ان کو فراہم کی. قائد اعظم نے نہ ان لوگوں کو کہا کہ صبر سے کام لیں بلکہ ان کے لیے پریکٹیکل اسٹیپ بھی لے لیں. ان ہی ریفیوجیز کے لیے ریفیوجیز ریلیف فنڈ کا اجرا بھی کیا گیا تاکہ جو صاحب حیثیت لوگ تھے تو پھر وہ ان کی مدد کرتے تھے. نیکسٹ ہیڈنگ دے دیں ایسیٹس پرابلم. نمبر 3 از ایسیٹس پرابلم. یو مارکر سے لکھیں Field Marshal Ocean Lake was appointed as in charge of distribution of military assets. ان کو جو تھا فیلڈ مارشل جو تھا اس وقت اس کو اوشن لیک جو تھا ان کو اپوائنٹ کیا ایز اے انچارج. کس چیز کے لیے؟ فور دا ڈسٹریبیوشن آف ملٹری ایسٹ, جو ایسٹس میں جو اثاثہ جات تھے ان کی ڈسٹریبیوشن کے لیے یہ اپوائنٹ کیا انچارج کے طور پر. وٹ ایور پاکستان ریسیو, جو بھی تھا جو پاکستان نے ریسیو کیا تھا, واز نتھنگ بٹ اسکریپ, کچھ بھی نہیں تھا بلکہ ایک اسکریپ مال تھا جو غیر ضروری چیز جو ہم اسکریپ میں ڈالتے ہیں تو وہ ایک اسکریپ کے طور پر تھا. اینڈ آؤٹ آف آرڈر, اور آرڈر مشین جو صحیح آرڈر آؤٹ آف آرڈر مین جو صحیح نہیں تھی, جو مشینیں صحیح نہیں تھی. بروکن ویپن جو ٹوٹی ہوئی ہتھیار تھی. انسروسیبل آرٹلری اینڈ ایئر کرافٹس, جو انسروسیبل آرٹلری تھی اور ایئر کرافٹس تھی وہ ہمیں مل گئے. ان کو ہائی لائٹ کریں. فیلڈ مارشل اوشن لیک فیلڈ مارشل اوشن لیک, یہ بلیک مارکر سے لکھیں. نیکسٹ پیراگراف پھر اسٹارٹ کریں. ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن دیئر واز کیش بیلنس آف 4 بلین روپیز. کتنی تھی یہ ہائی لائٹ کری, کتنی کیش پرابلم تھی یہاں پر پارٹیشن کے وقت؟ ٹوٹل 4 بلین روپیز تھی. which was to be divided between India and Pakistan. 4 بلین روپیز تھی ٹوٹل اور اس کو پاکستان اور انڈیا کے درمیان تقسیم کرنا تھا. پاکستان کے حصے میں کتنی آئی تھی؟ RS 75 کروڑ. یہ بلیک مارکر سے لیکن RS 75 crore came as the share of Pakistan, but unluckily Pakistan was not given its due share. ان کو یہ حصہ بھی نہیں ملا جو 75 کروڑ کا تھا. which created so many financial problem for the nation, جس کی وجہ سے معاشی طور پر ہمیں مختلف پرابلم کا سامنا کرنا پڑا. Again I will repeat. Field Marshal Ocean Lake was appointed as in charge of distribution of military assets. Whatever Pakistan received was nothing but scrap and out of order machine, broken weapons, unserviceable artillery and aircrafts. At the time of partition there was cash balance of 4 billion rupees which was to be divided between India and Pakistan.
Rs-75 crore came as the share of Pakistan, but unluckily Pakistan was not given its due share, which creates so many financial problems for the nation. नेक्स्ट प्रॉब्लम हम नेक्स्ट लेक्चर में एक्सप्लेन करेंगे. तो यही इसके बाद यानी 3 के बाद आपने 4 लिखना है 4 नंबर प्रॉब्लम, तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे. ये 4 नंबर जो है तो आप नेक्स्ट वीडियो देख लें, वहाँ पर एक्सप्लेन हुआ है और तो आप वहीं से लिख सकते हैं. थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक.